अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान शहज़ाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। इस वक्त मैं प्राइम मिनिस्टर हाउस में मौजूद हूँ और अभी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई है प्राइम मिनिस्टर जो इंटरिम प्राइम मिनिस्टर अनवारुल हक काकड़ साहब उनकी, और उन्होंने इलेक्शन के हवाले से और जो अभी तक की जो सूरत हाल बनी है, इलेक्शन कमीशन की परफॉर्मेंस हो गई और जो एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं रिगिंग के, या जो एक थोड़ा बहुत अनरेस्ट देखने में आ रहा है मुख्तलिफ जगहों पर, उसके हवाले से काफ़ी तफसीली गुफ्तगू की। और इसमें जो है वो लोकल मीडिया के भी जर्नलिस्ट मौजूद थे और फ़ॉरेन मीडिया के भी जर्नलिस्ट जो हैं वो मौजूद थे, और उन्होंने मुख्तलिफ सवालों के बड़े तफसीली जवाब दिए। कुछ दो चार चीज़ें जो इम्पॉर्टेंट लगी मुझे वो मैं आपसे शेयर कर लेता हूँ कि एक तो उन्होंने इस तासुर को यकसर जो है वो मुस्तरद किया है, और ये जो इस किस्म के बयानात आ रहे हैं कि यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड नेशन USA और जो यूरोपीय यूनियन यानी कि EU की जानिब से, और कुछ जो अमरीकी सेनेटर्स हैं कांग्रेस में उनकी जानिब से कि जनाब इलेक्शन जो हैं वो साफ़ शफाफ नहीं हुए हैं और रिगिंग हुई है और आप इसमें तहकीकात करें, और मुख्तलिफ इस तरह के और भी उन्होंने जो है वो जुमले इस्तेमाल किए अपने बयानात में। तो इसके ऊपर जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं उन्होंने बड़ा क्लियर कट जो है वो कहा है कि हम किसी के कहने पर, चाहे वो US हो, UK हो, या कोई और गवर्नमेंट हो, या कोई और जैसे यूरोपीय यूनियन है या इस तरह का कोई और मुल्क अगर डिमांड करता है कि जनाब आप इन्वेस्टिगेशन करवाएं और ये चीज़ें जो हैं वो आप इंश्योर करें, तो ऐसा नहीं होगा। किसी के कहने पर हम हरगिज़ कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे, ना ही कोई ऐसी जो है वो ऑर्डर करेंगे इंक्वायरी कि जिसको बुनियाद बनाया जाए कि जी फ़लाँ मुल्क ने कह दिया है या US ने कह दिया है तो हम ये करेंगे ही करेंगे। तो ये एक बड़ा स्टेटमेंट था उनकी तरफ से कि, और इसमें भी जो ज़बरदस्त एक सिग्निफिकेंट उन्होंने बात की कि उनके लिए एक PTI का अगर कैंडिडेट है कोई और वो ये कहता है कि जनाब रिगिंग हुई है या मेरे साथ ऊंच नीच हुई है या मेरे रिजल्ट्स जो हैं उनको दोबारा इंक्वायर करवाया जाए या उसके अंदर इंक्वायरी ऑर्डर की जाए, उन्होंने कहा कि मेरे लिए वो उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यानी कि जो US UK EU ने कहा है उससे कहीं ज़्यादा मेरे लिए वो इंपॉर्टेंट है कि जो बंदा एक PTI का कैंडिडेट अगर मुझे कहे या कोई और फॉर इंस्टेंस कैंडिडेट कहे इलेक्शन का कि जनाब ये जो है वो नताइज ठीक नहीं है या मुझे इसके ऊपर एतराज़ है, तो मैं उसकी जो है वो बात को ज़्यादा अहमियत दूंगा, उसकी बात को ज़्यादा सुनूंगा। इसी तरह जो कांग्रेसमैन हैं और उनकी जो ट्वीट्स हैं, उनके जो बयानात हैं, उसके हवाले से भी उन्होंने बात की और उन्होंने बताया कि देखें वहाँ पर पाकिस्तानी डायस्पोरा भी है, US में भी और दीगर कंट्रीज़ में भी, और जहाँ तक US कांग्रेसमैन ने जो बयानात दिए हैं, जो बातें की हैं, तो वो कोई इतना मुश्किल काम नहीं है कि उनको इन्फ्लुएंस ना किया जा सके। अगर पाकिस्तानी लोग वहाँ रहते हैं और वो एक्टिवली पार्टिसिपेट भी करते हैं US की पॉलिटिक्स में और उनके डोमेस्टिक जो भी मामलात हैं या वहाँ रहने की वजह से उनकी भी स्टेक्स हैं, तो वो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है उनके लिए कि वो किसी US कांग्रेसमैन को इन्फ्लुएंस ना कर सकें और कोई एक दो बयानात ना दिलवा सकें। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि उनकी तरफ से ये कहना कि ये कोई इतना सिग्निफिकेंट मामला नहीं है, और जहां उन्होंने US UK EU और जो दीगर कंट्रीज़ की तरफ से अगर कोई आई है चीज़ कि जनाब शफाफ इलेक्शन नहीं हुए और आप तहकीकात कराएं, उसको मुस्तरद किया है। बल्कि उन्होंने जो US कांग्रेसमैन हैं उनके हवाले से तो यहाँ तक कह दिया है कि जनाब उनका जो भी है उनको इन्फ्लुएंस करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है। नफ़रत की सियासत के हवाले से उन्होंने काफ़ी पॉजिटिव चीज़ें कही हैं और उन्होंने काफ़ी यानी कि आप कह लें कि सेन जो है वो गुफ्तगू की है। उन्होंने काफ़ी समझ आने वाली बात की है कि देखें ये नहीं हो सकता कि जब तक चीज़ें मेरे हक़ में रहें और मैं सेटिस्फाइड हूँ कि जी चीज़ें मेरे हक़ में जा रही हैं तो मैं कहूँ कि सब हलाल है, और जैसे ही चीज़ें मेरे अगेंस्ट जाने लगें तो मैं वावला मचा दूँ और शोर मचा दूँ कि नहीं जी सब हराम है, सब हराम है। तो ये माइंडसेट जो है या ये जो सोच है इसको छोड़ना पड़ेगा और इससे आगे निकल कर पाकिस्तान के लिए और इसकी बेहतरी के लिए सोचना पड़ेगा कि हम बहैसियत कौम किन चीज़ों के अंदर जो है वो उलझे हुए हैं और किन चीज़ों को हम समझते हैं कि बस यही हरफ आखिर है। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात 2-3 दफ़ा उन्होंने बल्कि वो ज़ोर दे के कही है कि देखें ये जो माइंड सेट है कि मैं जो कह रहा हूँ और जो मेरी बात है या जो मेरा असेसमेंट है वही दुरुस्त है और वही ठीक है, और जो दूसरा कोई कह रहा है या कोई उसने बात की है उसकी कोई वक़्त नहीं है, उसकी कोई अहमियत नहीं है। इस माइंड सेट से भी बाहर आना होगा। एहतजाज भी अगर करना है आपने इलेक्शन के हवाले से, अगर आपको कोई ग्रीवेंसेस हैं तो आपने उसको ये नहीं कि आप 50 लोगों के साथ जो है वो राइफ़ल बरदार या जत्था बरदार एक लेकर चले जाएं फोर्स, और उसको जाके आप RO के ऑफिस में या कहीं और जाके ये बात करना शुरू कर दें कि जनाब ये है और वो है। तो उसमें अगर फायरिंग भी हो जाती है। मोहसिन दावड़ वाले मामले के हवाले से उनकी बात थी, उन्होंने कहा कि मोहसिन जो है वो मेरे दोस्त हैं और मैं उनकी सेहत के लिए दुआगो भी हूँ, लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप इस तरह जाएं जो है वो मुसल्ला होकर और फिर जो है आप एक्सपेक्ट करें कि जनाब कुछ नहीं होगा। तो उन्होंने यहाँ तक कहा कि अगर आप UK में चले जाएं या आप किसी और मुल्क में चले जाएं, ख़ासकर UK की उन्होंने मिसाल दी, और वहाँ पर आप इस तरह का तसव्वुर भी नहीं कर सकते हैं कि कोई शख्स जो है
وہ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ ہو الیکشن کا اور وہ وہاں جا کر جو ہے یہ کہے کہ جناب والا میرے ساتھ جو ہے وہ یہ 50 لوگ بھی آئے ہیں، رائفلیں بھی ہیں ان کے پاس، گنے بھی ہیں ان کے پاس، اور ہم احتجاج کر رہے ہیں اور ہمارے رزلٹ جو ہیں ہمارے حوالے کیے جائیں، تو یہ تصور جو ہے یہی انٹائرلی غلط ہے۔ کچھ اور چیزیں جو میرے ذہن میں ہیں، ابھی میں وہ بھی آپ سے شیئر کر دیتا ہوں۔ اچھا جی، لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی جو ہے پرائم منسٹر نے ایک بڑی جو ہے وہ سیر حاصل گفتگو کی، اور انہوں نے یہ تک کہا کہ ایک سوال ہے، فار ایگزامپل ابھی پی ٹی آئی جو ہے وہ میجورٹی سیٹیں جیتی ہے، گو کہ وہ ایک پولیٹیکل پارٹی نہیں تھی، لیکن انہوں نے کافی بڑی تعداد میں نیشنل اسمبلی کی اور خاص کر کے پی اسمبلی کی سیٹیں جیتی ہیں۔ تو اس تمام صورتحال میں یہ سوال اب کیسے جسٹیفائڈ ہے کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملی، یا اگر نہیں ملی ہے تو پھر ان کو یہ سیٹیں کیسے مل گئی ہیں؟ مطلب ان کا سوال یہ تھا اور ان کا اعتراض یہ تھا کہ جو لوگ کہہ رہے تھے کہ جی ملک میں لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے اور جناب بڑی جو ہے وہ ریگنگ ہو رہی ہے، فلانا ہو رہا ہے، یا ان کو پراپر ایک جیسا گراؤنڈ یعنی کہ سب کو اویلیبل نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ اگر سب کو ایک جیسا گراؤنڈ اویلیبل نہیں تھا، لیول پلینگ فیلڈ اویلیبل نہیں تھی، تو آپ خود بتائیں کہ 90 یا 100 سیٹیں پی ٹی آئی کو کیسے مل گئی نیشنل اسمبلی میں، جہاں انہوں نے کام کیا، جہاں انہوں نے کیمپین کی، یا جہاں ان کا سٹیکس تھے، جہاں وہ چاہتے تھے۔ فار ایگزامپل انہوں نے مثال دی کہ پشاور میں وہ چاہتے تھے کہ وہ لڑیں اور وہ جیتیں اور وہ سارا کچھ کریں، تو پشاور میں انہوں نے سیٹیں بھی حاصل کی ہیں۔ اب بلوچستان میں اگر انہوں نے نہیں اپنا زیادہ انٹرسٹ شو کیا تو وہاں پر ان کی وہی صورتحال ہے کہ جو ہونی چاہیے تھی۔ تو یہاں اگر نون لیگ والے ہار رہے ہیں، فار ایگزامپل انہوں نے نام لے کر کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب ہار گئے، یا اور بڑے بڑے جو سعد رفیق صاحب ہیں یا اور دیگر لوگ ہیں، وہ اپنے اپنے حلقوں سے ہار کے انہوں نے شکست تسلیم بھی کر لی ہے، تو اب اس کو آپ کیا کہیں گے کہ یہ کیا الیکشن ریگ ہو گئے ہیں؟ یہ کیسی مطلب عجیب و غریب جو ہے وہ لاجک ہے کہ جناب میں ہاروں تو سب غلط ہے اور باقی کوئی ہارے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ جو سازشی مفروضے انہوں نے کہا، ایک لفظ استعمال کیا کہ ایک ٹرم استعمال کی، اور انہوں نے کہا کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو میرے حوالے سے بھی ماضی میں آتی رہیں۔ آئیفل ٹاور پہ جی $500 کا یا 500 یورو کا کھانا کھا گیا، انہوں نے کہا کہ آئیفل ٹاور پہ کسی نے یہ بھی تحقیق کرنے کی کوشش نہیں کی ہے کہ وہاں پر تو کوئی ہوٹل ہی نہیں ہے، وہاں پر تو کوئی ریسٹورنٹ ہی نہیں ہے۔ تو اس طرح کی بے شمار چیزیں جو ہیں وہ آ جاتی ہیں، اور وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ رویہ جو ہے وہ درست نہیں ہے کہ جب کسی کے خلاف کوئی چیز آئے تو اسے بالکل ایسے ہی مان لیا جائے کہ یہی حرف آخر ہے، اور ان کا جواب دیتے دیتے لوگ بوڑھے ہو جائیں گے لیکن لوگوں کی تسلی نہیں ہوگی۔ اور اس طرح کی اور بھی انہوں نے کافی ساری جو ہے وہ گفتگو کی اس حوالے سے۔ ایک انٹرسٹنگ جو ہے وہ مومنٹ تھا پریس کانفرنس کے درمیان کہ جب ایک صحافی کو انہوں نے سوال دیا، اور اس صحافی کا سوال سننے کے بعد انہوں نے کہا کہ میں بہت مایوس ہوں کہ آپ کو میں نے سوال کا موقع دیا، اور میں اس کے اوپر زیادہ کامنٹ بھی نہیں کرتا ہوں کہ کیا ہے۔ آئی ایم ایف کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ وہ آئندہ گورنمنٹ آئے گی تو وہ کچھ کریں گے، اور ایک امپورٹنٹ چیز انہوں نے کہی کہ دیکھیں اب وہ لانگسٹ سرونگ انٹرم پرائم منسٹر رہے ہیں اس کنٹری کے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے کہا کہ جب نئی پارلیمنٹ آئے گی تو ان کو ہی سوچنا ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ کیا کرنا ہے، اور ساتھ انہیں یہ بھی سوچنا چاہیے ای وی ایم کے حوالے سے کیا سٹیپس لینے چاہیے، کیونکہ ای وی ایم کافی حد تک آپ کو مددگار ثابت ہو سکتا ہے بہت ساری چیزیں حل کرنے میں، طے کرنے میں، اور آسانی سے وہ مطلوبہ نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں کہ جو ان ایلیگیشن سے بھی بچا جا سکتا ہے اور کام آگے بڑھایا جا سکتا ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ انٹرم گورنمنٹ کے حوالے سے بھی فیوچر پارلیمنٹ سوچے کہ کیا اس کی ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ اب اپنی حکومت لینے کے بعد اور کرنے کے بعد 6 مہینے یا جتنا بھی عرصہ انہوں نے گزارا ہے، یہ ایک مجھے تھوڑا سا سرپرائز ہوا، لیکن بہرحال ان کی سوچ ٹھیک ہے کہ اگر اس کی گنجائش نہیں نکلتی ہے اور اس کی ضرورت نہیں محسوس ہوتی ہے تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس کو کنٹینیو کریں۔ لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ، میں اور ساری چیزوں کو چھوڑ رہا ہوں، لیکن ای سی پی کے حوالے سے انہوں نے ایک بڑا امپورٹنٹ جو ہے وہ جملہ کہا، اور انہوں نے یہ کہا کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کیوں ای سی پی کا دفاع کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں ای سی پی جو ہے وہ گورنمنٹ کی ہی ایک جو ہے اینٹی ہے، اور اگر انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا تو میں ان کا دفاع کیوں نہ کروں۔ سیکیورٹی کے حوالے سے، موبائل فون سروس کی بندش کے حوالے سے بھی انہوں نے کافی جو ہے وہ تفصیلاً جواب دیے، اور اس کا جو کرکس تھا وہ یہی تھا کہ دیکھیں اگر ایک جان بھی بچ سکتی ہے تو یہ ڈیسیجن لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، اور اس دن خطرات موجود تھے، بڑی کریڈیبل انٹیلیجنس رپورٹ موجود تھیں، انہوں نے کہا کہ اس کو میں پبلک ڈومین میں نہیں لے کے آؤں گا، لیکن بہرحال یہ ساری چیزیں موجود تھیں، اور اس کے بعد کوئی وجہ نہیں بنتی تھی کہ ہم لوگوں کی جان و مال کا تحفظ جو ہے اس کو مقدم نہ جانیں۔ تو یہ ساری گفتگو ہوئی ہے، لیکن سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ چیز مجھے لگی وہ یہی تھی کہ یہ جو کل ملا کے ہمارا شدت پسندی والا رویہ ہے اس کو ختم کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم نے اپنے اندر جو سدھار لانا ہے تو ہمیں کسی اور ملک کی کوئی ڈکٹیشن نہیں لینی چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔